अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल है। उम्मीद है आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। एक और इंतहाई इंटरेस्टिंग टॉपिक, इंतहाई यूनिक टॉपिक जिसके बारे में मेरा ये गुमान है कि शायद ये इस टॉपिक के ऊपर अभी तक किसी ने काम नहीं किया, वो ये है कि क्या आप ये जानते हैं कि सेकंड वर्ल्ड वॉर में सऊदी अरेबिया ने भी जर्मनी के ख़िलाफ़ ऐलान जंग किया था। जी हाँ, बिल्कुल, मार्च 1945 में सऊदी अरेबिया ने जर्मनी के ख़िलाफ़ ऐलान जंग किया। ये आर्काइवल सोर्सेज जो बहुत अरसे के बाद डिक्लासीफाई किए गए, उनसे भी ये बात साबित होती है और हम मज़ीद नई रिसर्च की मदद से आज की इस वीडियो को कंप्लीट करेंगे। उम्मीद है ये वीडियो भी आपको बहुत पसंद आएगी। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आपको अगर वीडियो पसंद आए तो आप लाइक कीजिए और सब्सक्राइब भी करें। और सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात जो मेरी जानिब से होती है वो ये है कि अगर आपको कोई बात पसंद ना आए, कोई थीम इंटरेस्टिंग ना लगे, कुछ फैक्चुअली गलत लगे, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप कमेंट बॉक्स के अंदर जाकर आप डिटेल के साथ भी बता सकते हैं और मुझे करेक्ट कर सकते हैं। थैंक यू सो मच। आइए आज की वीडियो की जानिब। ये बात है सन 1945 की। सूरत हाल ये है कि जर्मनी खंडर बन चुका है, बर्लिन खंडर बन चुका है। ईस्ट साइड से रशियन आर्मी जो है वो बर्लिन के अंदर एंटर हो चुकी है। वेस्ट साइड से जो अलाइड फोर्सेस हैं, इंक्लूडिंग अमेरिका, इंक्लूडिंग फ्रेंच फोर्सेस, ब्रिटिश फोर्सेस एंड कैनेडियन फोर्सेस, ये चारों कंट्रीज़ की फोर्सेस जो हैं वो वेस्टर्न साइड से बर्लिन के अंदर भी एंटर होने ही वाली हैं। ये है सूरत हाल। इसी सूरत हाल के अंदर 1 मार्च 1945 को सऊदी अरेबिया के हुक्मरान सऊद बिन अब्दुल अजीज़ जर्मनी के ख़िलाफ़ ऐलान जंग करते हैं। अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है, एक तो बड़ी हैरत की बात है कि हमको हमारे इल्म में ये नहीं था कि सऊदी अरेबिया ने भी जर्मनी के ख़िलाफ़ ऐलान जंग किया है। ये हैरत की बात तो अपनी जगह पर है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि जर्मनी तो ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुका है, अभी उसने ऑफिशियली सरेंडर नहीं किया। जो जर्मनी का हुक्मरान है हिटलर, वो बंकर में जा चुका है। रशियन फोर्सेस जर्मनी के कैपिटल बर्लिन के अंदर एंटर हो चुकी हैं, दूसरी साइड से अलाइड फोर्सेस एंटर हो चुकी हैं। पूरा जर्मनी खंडर बन चुका है और किसी भी वक्त जो है वो जर्मनी का कोलैप्स डेफिनेट है, अंडरस्टूड है। तो ऐसी सूरत हाल में सऊदी अरेबिया को क्या सूझी कि वो जर्मनी के ख़िलाफ़, जिसका उसके साथ कोई लेना देना नहीं है, कोई क्लैश नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सऊदी अरेबिया एक मुस्लिम कंट्री है जिसका ज्यूज़ के साथ एक पुराना पड्डा है, तो जर्मनी ज्यूज़ के ख़िलाफ़ है। मैं इसको जस्टिफाई नहीं कर रहा हूँ। तो इस सूरत हाल के अंदर तो सऊदी अरेबिया का जर्मनी के ख़िलाफ़ ऐलान जंग करना बनता ही नहीं है। तो इसी चीज़ को, इसी मुअम्मे को, इसी पहेली को आज की वीडियो में हम थोड़ा सा एक्सप्लोर करेंगे। यहाँ पर एक और भी सवाल पैदा होता है कि सऊदी अरेबिया की फ़ोर्सेस क्या जर्मनी में, बर्लिन में पहुँच सकती हैं? क्या वो अलाइड फोर्सेस के साथ मिलकर लड़ेंगी? क्या वो रशियन फोर्सेस के साथ मिलकर लड़ना चाहेंगी? या जर्मनी या जो सऊदी अरेबिया है वो किसी और कॉन्टेक्स्ट के अंदर एंटी जर्मन फोर्सेस को सपोर्ट करेगा? इसका पस मंज़र ये है कि सेकंड वर्ल्ड वॉर जब शुरू होती है 1939 में, तो सऊदी अरेबिया एक बहुत ही कमज़ोर मुल्क है। वहाँ पर ऑयल अभी तक डिस्कवर नहीं हुआ। बहुत गरीब मुल्क है जिसके पास रिसोर्सेज ना होने के बराबर हैं, जिसके पास कोई डेवलपमेंट नहीं है, अंडर डेवलप है और थर्ड वर्ल्ड कंट्री का भी एक बहुत ही पुअर कंट्री है। शाह अब्दुल अजीज़ इब्न सऊद, जिन्होंने 1932 में जदीद मॉडर्न सऊदी स्टेट बनाई थी और अपने नाम पे इस अरब स्टेट का नाम रखा था सऊदी अरेबिया, यानी कि वो सऊदी ट्राइब के नाम पर इस पूरी रीजन को एक नई कंट्री का नाम दिया गया। मुल्क के पास ना फ़िज़ाइया थी, ना बर्री फ़ौज कोई स्ट्रॉन्ग थी, ना नेवल फोर्सेस थी, ना इनके पास कोई रेवेन्यू के सिस्टम स्ट्रॉन्ग था। अपने मुल्क की जो रूटीन की रिक्वायरमेंट्स हैं उनको मेंटेन करना ही इनके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल था। जब ये जंग शुरू होती है 1939 में, तो सऊदी अरेबिया की पॉलिसी बहुत क्लियर है कि वो इस जंग के अंदर गैर जानिबदार रहेगा। ना वो अमेरिकन फोर्सेस के साथ है, अलाइड फोर्सेस के साथ है, ना ही वो जर्मन यानी कि एक्सिस पावर्स के साथ है। उनको ज़रूरत भी नहीं थी। जब ये जंग शुरू होती है, एन उसी साल सऊदी अरेबिया के अंदर ऑयल के ज़खायर दरियाफ्त हो जाते हैं और अमेरिकन कंपनीज़ का इंटरेस्ट आहिस्ता आहिस्ता सऊदी ऑयल के वेल्स के अंदर डेवलप होना शुरू हो जाता है। और यहाँ पर इंटरेस्टिंग बात यह है कि उस वक्त पूरी दुनिया के अंदर ऑयल को एक्सकवेट करने की सबसे जो बेस्ट टेक्नोलॉजी थी वो अमेरिकन के पास थी। सऊदी गवर्नमेंट भी ये बात जानती थी। ये सलाहियत बरतानिया के पास भी थी, लेकिन बरतानिया के साथ ये प्रॉब्लम था कि बरतानिया जिस भी कंट्री के अंदर ऑयल को एक्सकवेट करने के लिए, ऑयल का रिफाइनरी बनाने के लिए जब सिस्टम डेवलप करता था, तो वो लीज़ पर ले लिया करता था और उस एरिया को कैप्चर कर लिया करता था। तो सऊदी गवर्नमेंट इस बात से बहुत ज़्यादा घबराती थी कि अगर हम बरतानिया को इनवाइट करते हैं ऑयल के रिसोर्सेज को एक्सकवेट करने के लिए, ऑयल को रिसोर्सेज को एक इंटरनेट मॉडर्न रिफाइनरी डेवलप करने के लिए, तो बरतानिया ऐसी टर्म्स एंड कंडीशंस डेवलप हमारे ऊपर इम्पोज करेगा जो हमारे लिए मानना उनको शॉर्ट टर्म में पॉसिबल होगा, लॉन्ग टर्म में वो प्रॉब्लमेटिक साबित होगा। तो सऊदी गवर्नमेंट इसीलिए अमेरिका की जानिब ज़्यादा टिल्ट रखती थी। ये बात है 1938-39 की। अभी सूरत हाल किसी भी कॉन्टेक्स्ट में वाज़ह नहीं है, ना सेकंड वर्ल्ड वॉर के हवाले से, ना ही अमेरिकन
آئل کمپنیز کے ساتھ ٹریٹیز کے کانٹیکسٹ میں ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے. ڈیولپمنٹ بہت تیزی کے ساتھ اپنا پیس پکڑتی ہے. 3-3.5 سال کے اندر صورتحال بہت تیزی کے ساتھ واضح ہو جاتی ہے کہ جو سیکنڈ ورلڈ وار دنیا میں چل رہی ہے اس میں امریکہ ہی سب سے بڑا فاتحہ بن کر سامنے آئے گا. سعودی گورنمنٹ نے اس سچویشن کے اندر بہت ہی زیادہ محتاط پالیسی اپنائی. صورتحال یہ تھی کہ مسلم ورلڈ کے کچھ سیکشنز جو تھے وہ پرو جرمن تھے, وہ جرمنی کے ساتھ ہمدردیاں رکھتے تھے. مثلاً گلف کے اندر یا افریقن مسلم کنٹریز کے اندر برٹش اور فرینچ کالونیز موجود تھیں, وہ تمام کے تمام مسلمز تھیں اور وہ اینٹی برٹش اور اینٹی فرینچ تھے. اسی وجہ سے وہ یہ سمجھتے تھے کہ جرمنز اگر جیتتے ہیں تو عین ممکن ہے کہ ہم کو فرانس اور برطانیہ کے قبضے سے آزادی مل جائے. لہٰذا مسلم ورلڈ کے اس پرٹیکولر حصے کے اندر اینٹی فرینچ, اینٹی امریکن, اینٹی برٹش فیلنگز موجود تھی اور پرو جرمن فیلنگز موجود تھی. لیکن سعودی عربیہ جو کسی بھی یورپین امپیریل سسٹم سے کبھی بھی متاثر نہیں ہوا تھا, اس نے اس جنگ میں اپنے آپ کو غیر جانبدار رکھا. دوبارہ سے ہم وہیں پر آتے ہیں جہاں پر ہم اپنے ویڈیو کے شروع میں موجود تھے. 1945 کا سال آتا ہے, فروری 1945 کی بات ہے. امریکن پریزیڈنٹ فرینکلن ڈی روزویلٹ اور کنگ عبدالعزیز ابن سعود کی تاریخی ملاقات ہوتی ہے مصر میں موجود امریکی جنگی جہاز USS کوئنسی پر. یہ ملاقات سعودی عربیہ اور امریکہ کے باقاعدہ تعلقات کی پہلی اینٹ تصور کی جاتی ہے. یہ ملاقات جس زمانے میں, جس پیریڈ میں, جن دنوں میں ہو رہی ہے, ان دنوں میں امریکہ, رشیا اور برطانیہ یہ تینوں ملک مل کر ایک نئی عالمی تنظیم بنانے کی بات کر رہے ہیں. اس تنظیم کا نام پرپوز کیا گیا یونائٹڈ نیشنز. تنظیم بنانے کے لیے امریکہ کی اسٹیٹ سان فرانسسکو کا انتخاب کیا گیا. وہاں پر ایک کانفرنس پرپوز کی گئی اور کانفرنس میں شرکت کا کرائٹیریا یہ رکھا گیا کہ اس کانفرنس میں صرف انہی کنٹریز کو انوائٹ کیا جائے گا جنہوں نے جرمنی یا جاپان کے خلاف اعلان جنگ کیا ہوگا. اب سعودی عربیہ کے سامنے انتخاب کا ایک معاملہ تھا کہ یا تو وہ غیر جانبدار رہتی جیسے کہ وہ تھی, یا پھر وہ کوئی فیصلہ کرتی اور یونائٹڈ نیشنز کے فورم میں پارٹیسپیٹ کرتی. چنانچہ 1 مارچ 1945 کو سعودی عربیہ نے اس نئی انٹرنیشنل گلوبل الائنمنٹ کے اندر اپنے آپ کو پارٹیسپیٹ کروانے کے لیے, یونائٹڈ نیشن کے اندر کا ممبر بننے کے لیے اور امریکہ کے ساتھ دوستی کرنے کے لیے جرمنی کے خلاف اعلان جنگ کر دیا. یہ اعلان اس وقت کیا گیا جب جرمنی کی شکست یقینی تھی اور ایسی صورتحال کے اندر جرمنی کے خلاف اعلان جنگ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں تھی. مگر ضرورت پھر کیا تھی وہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ سعودی عربیہ کو 2 چیزوں کی ضرورت تھی. انٹرنیشنل فورم کا حصہ بننا چاہتا تھا, یونائٹڈ نیشن کا حصہ بننا چاہتا تھا, اسے امریکن کمپنیز کی ضرورت تھی تاکہ سعودی عربیہ کے اندر جو آئل کے ریسورسز, آئل کے جو ویلز دریافت ہوئے ہیں ان کو ریفائنریز کی شکل میں لا کر پوری دنیا میں آئل کی ایکسپورٹ کی جائے اور اس ایکسپورٹ کے نتیجے میں سعودی عربیہ اپنا بجٹ ریونیو بہت زیادہ بڑھا سکتا تھا اور ایک بڑی پاور بن سکتا تھا. اور یہ اس کی توقع, یہ اس کی کیلکولیشن درست ثابت ہوئی. مزیدار بات یہ ہے کہ سعودی عربیہ واحد ایسا ملک نہیں تھا جس کا جرمنی کے ساتھ کوئی کلیش نہیں تھا. جرمنی کی شکست بھی ہو چکی تھی, پھر بھی انہوں نے جرمنی کے خلاف اعلان جنگ کیا. اس میں سعودی عربیہ کے ساتھ ساتھ ایجپٹ, سیریا اور لبنان, ان تینوں ممالک نے بھی سعودی عربیہ کے ساتھ مل کر جرمنی کے خلاف اعلان جنگ کیا. یہ تو بات ہو رہی ہے مسلمان ملکوں کی, اس کے علاوہ لاطینی امریکہ کے بھی کئی ملکوں نے جرمنی کے خلاف اعلان جنگ کیا. ایسے ملک جن کا جرمنی کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں تھا, ایسے ممالک جن کو اس بات کا پتہ تھا کہ جرمنی تو آلریڈی ڈیفیٹڈ ہو چکا ہے. تو پرپس کیا تھا؟ وہی پرپس تھا جو میں نے آپ کو بتایا کہ یونائٹڈ نیشن میں ممبرشپ کا کرائٹیریا ان تینوں ملکوں نے, برطانیہ نے, امریکہ نے اور رشیا نے, یہ رکھا تھا کہ انہی ممالک کو پارٹیسپیٹ کرنے کی انویٹیشن دی جائے گی جن ممالک نے جرمنی یا جاپان کے خلاف آفیشیلی اسٹیٹ لیول پر وار ڈکلیریشن کی ہوگی. بہت شکریہ ناظرین. آئی ایم شیور کہ آج کی ویڈیو بھی آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ دلچسپی کا باعث بنے گی. اگر آپ کو اسی طرح کی ویڈیوز میں انٹرسٹ ہے تو دیکھتے رہیے, سبسکرائب کیجئے, لائک کیجئے, کمنٹ کیجئے. کریٹیک کو میں بہت زیادہ اپریشیٹ کرتا ہوں. لاسٹ ویڈیو کے اوپر کچھ لوگوں نے کریٹیک کی, بہت ہیلتھی کریٹیک تھی. اس کریٹیک کی روشنی میں میں نے اپنی کچھ پالیسیز, کچھ بات کرنے کا سٹائل اور کچھ کنٹینٹ کو چینج بھی کیا ہے. اور میں ایک اور بات آخر میں کر کے آپ سے اجازت چاہوں گا کہ یہ میری جتنی بھی ویڈیوز ہوں گی, میری کوشش یہ ہوگی کہ میں ان تھیمز کے ساتھ سیکنڈ ورلڈ وار کے بارے میں بات کروں جن تھیمز پر بہت کم بات ہوئی ہے یا بات ہوئی ہی نہیں ہے. بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.